नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन गिरामी, 5 मिनट कुरान करीम के साथ हमारे इस प्रोग्राम में हम समावी कुतुब के तारुफ में तौरात का पिछले शॉर्ट लेक्चर में हमने मुख्तसर तौर पर तारुफ पेश किया। उसकी कुछ तफसीलात रह गई थी जो आज तौरात के दूसरे प्रोग्राम में हम पेश करते हैं, लेकिन बहुत इख्तिसार के साथ। आज जो बहुत अहम बात मैं अर्ज करना चाहता हूँ वो ये कि कुरान करीम ने हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में कहा। कुरान ने कहा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरह तौबा की 30वीं आयत है। कुरान ने कहा, वक़ालतिल यहूदु उज़ैर इब्नुल्लाह वक़ालतिन नसारा अल मसीह इब्नुल्लाह ज़ालिका क़ौलुहुम बिअफ़वाहिहिम। कुरान ने कहा कि ये जो यहूदी हैं ये उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा, उज़ैर को अंग्रेजी में इज़रा कहते हैं। इनका जो जमाना था वो तकरीबन 5वीं सदी कब्ल मसीह में था। वो उज़ैर को अल्लाह का बेटा कहते हैं। ईसाई हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा कहते हैं। ये बातें सिर्फ वो अपने मुंह से अपनी सोच के मुताबिक कहते हैं, इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। ये कुरान का बयान है। अच्छा, दौरे हाजिर में यहूदियों ने मुसलमानों पे और कुरान पे बहुत बड़ा एतराज किया कि न तौरात में न ओल्ड टेस्टामेंट्स में किसी में भी उज़ैर को अल्लाह का बेटा नहीं कहते, जबकि ये कुरान हम पे इल्जाम लगा रहा है कि हम यहूदी उज़ैर को अल्लाह का बेटा कहते हैं। हकीकत ये है कि जब ये आयत उतरी, ये सूरह तौबा की आयत है जो मदीना में उतरी, और मदीना में बहुत सारे यहूदी हैं। मदीना के यहूदियों ने इस आयत पे कभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ऐसा कोई बयान नहीं दिया कि हम उज़ैर को अल्लाह का बेटा नहीं समझते। हकीकत ये है कि मदीना के यहूदी उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा समझते थे। और सैयदना उज़ैर का क्यों इतना बड़ा एहतराम था? वो इसलिए कि तौरात गुम हो गई, उसके सारे नुस्खे जला दिए गए। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम तौरात को बहुत अच्छी तरह याद रखते थे। मैं अर्ज कर दूं कि हजरत उज़ैर से ही पहले तौरात के सारे नुस्खे, तौरात तो तख्तियों पे आई थी, वो तख्तियां जाया कर दी। यहूदियों की दीनी की आदत ने, उनकी मनफियत इसी में थी कि अल्लाह की किताब उनके पास मौजूद न रहे ताकि वो मनचाही ताबीरें करके लोगों को गुमराह करते रहें। तो हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम तौरात के हाफिज थे, तो उन्होंने अपने हाफजे से तौरात को दोबारा लिखवाया। और जब तौरात को दोबारा लिखवाया तो ये इब्रानी में लिखवाया गया, और ये इब्रानी का ये जो नुस्खा तौरात का था, फिर ये तौरात, असल तौरात यही समझी गई। पिछले लेक्चर में मैंने बताया था कि इसी तौरात में 5 बाब हैं। तीसरा बाब तौरात यानी कानून है। कानून को इब्रानी जुबान में तौरात कहते हैं, लिहाजा तौरात किताब का नाम तीसरे बाब के नाम के सबब मौसूम किया गया। तो हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने तौरात को फिर से जिंदा किया। गोया आप बहुत बड़े आपने मसीहाई का काम किया। तौरात को जिंदा करके आपके इस एहतराम के पेश नजर यहूदियों ने हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहना शुरू कर दिया। नाज़रीन गिरामी, एक और जगह पे कुरान ने बयान किया कि बहुत सारे लोगों की राय है कि ये भी उज़ैर थे, कि हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने यरूशलेम को या शहरों को बर्बाद देखा। जब यहूदियों के ऊपर उफ्ताद पड़ी तो उन्होंने कहा कि अन्ना युह्यी हाज़िहिल्लाहु बअदा मौतिहा। अल्लाह ताला इन शहरों को इनके मरने के बाद किस तरह जिंदा करता है। फ़अमातहुल्लाहु, अल्लाह ताला ने उनको मौत दे दी। 100 साल के बाद जब वो जिंदा हुए तो उन्होंने देखा जो बर्बाद शहर थे वो एक बार फिर आबाद हैं। तो अल्लाह मियां ने पूछा, कम लबिस्ता, आप कितनी देर सोए? तो उन्होंने कहा
کہ لبستو یومن او بعض یوم، ایک دن یا دن کا کچھ تھا. اللہ نے کہا نہیں تم 100 سال سوئے رہے. تو ناظرین گرامی، بہت سارے محققین کی رائے یہ ہے کہ یہ حضرت عزیر کے ساتھ واقعہ پیش آیا. ہاں، کئی یہودی سورسز کہتے ہیں کہ وہ حضرت عزیر نہیں، کسی اور برگزیدہ ہستی کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا. اور سیکنڈ ٹیمپل جو برباد کیا گیا وہ 70 عیسوی میں، جب رومن جنرل ٹائٹس نے یروشلم پہ حملہ کیا. ظاہر ہے کہ حضرت عیسیٰ کے زمانے میں جب حضرت عیسیٰ کو اٹھایا گیا، یہودیوں کی علمداری میں یہودیوں کا قبضہ تھا یروشلم پہ، تو سیکنڈ ٹیمپل اس وقت برباد کیا گیا. یہ کچھ تفصیلات تھی جو پچھلے لیکچر میں رہ گئی تھی. ہاں، اسی عبرانی نسخے کو بنیاد بنا کے اولڈ ٹیسٹامنٹ میں پہلے 5 باب جو لکھے گئے، اولڈ ٹیسٹامنٹ میں پہلے 5 باب جو لکھے گئے وہ دراصل تورات ہی ہیں. ناظرین گرامی، اور آخری بات یہ ہے کہ یہودیوں کا یہ اعتراض کہ نہ تورات میں نہ اولڈ ٹیسٹامنٹس میں کہیں بھی یہودی اس بات کا دعویٰ نہیں کرتے کہ حضرت عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور قرآن کہتا ہے کہ یہودی حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں. یہ ہم پہ غلط الزام ہے. یہ اللہ کا منشا تھا، جس طرح میں نے پہلے بھی پچھلے لیکچرز میں عرض کیا کہ قرآن کوئی 100 سال کے لیے یا 1400 سال کے لیے نہیں اتارا گیا. جب تک یہ دھرتی قائم ہے قرآن اس وقت تک کے لیے قرآن ہدایت ہے. ہوا یہ کہ 1950 کے لگ بھگ بحر مردار یعنی ڈیڈ سی کے کناروں پہ ایکسکویشنز ہوئی، اس میں سے کچھ سکرولز ملے جن کو ہم ڈیڈ سی سکرولز کہتے ہیں. ان سکرولز میں ہمیں ایک کتاب ملی جو 100 عیسوی سے 150 عیسوی کے درمیان لکھی گئی. گویا حضرت عیسیٰ کے آنے کے 100 سال بعد یا 125 سال بعد یہ کتاب لکھی گئی. اور یہاں ایک عیسائی اسکالر یہودیوں پہ شدید تنقید کرتا ہے کہ یہ یہودی حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں. گویا قرآن کا یہ دعویٰ کہ کچھ یہودی عزیر کو اللہ کا، عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہیں، اس کی ہمارے پاس مادی شہادت آ گئی. یہ بھی واضح رہے کہ رومن چرچ میں کونسل آف نائسیا نے 325 عیسوی میں گویا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے اٹھائے جانے کے کم و بیش 290 سال بعد ٹرینٹی تثلیث کا اصول انہوں نے اختیار کیا. ہاں، اور آخری بات یہ کہ میں بھول نہ جاؤں عرض کرنا کہ ہم حضرت داود کی کتاب زبور کا تذکرہ نہیں کر سکے. زبور اس وقت جو ہمارے پاس موجود ہے وہ اولڈ ٹیسٹامنٹس میں سامس کے نام سے، PSALM سامس، پی سائلنٹ ہے، سامس کہا جاتا ہے. اور یہ سامس دراصل حضرت داود علیہ السلام پہ اتری ہوئی زبور ہے، جس کو ہمارے مسیحی دوست اتوار کے روز چرچ میں عبادت کرتے ہوئے آلاپتے ہیں. دور حاضر میں لاہور کی بائبل سوسائٹی نے اس کا اردو ترجمہ بھی شائع کر دیا، اور ایک سلیم بشیر صاحب نے منظوم پنجابی ترجمہ بھی زبور کا شائع کر دیا ہے. انشاءاللہ آئندہ لیکچر میں ہم بائبل کا تفصیل سے جائزہ لیں گے. شکریہ جی.